अहमद अकील रूबी एक शायर, उसकी हर बात सुनी अनसुनी कर दे रूबी, तेरा दुश्मन तेरी इस बात से मर जाएगा। नवाज शरीफ ने हकीकत में इस शेर के ऊपर अमल को सुनी अनसुनी किया और अभी तक भी वो इसी फार्मूले पर अमल कर रहा है। जिस दिनों में पनामा को लेकर मखसूस टीवी चैनल्स के मखसूस टीवी एंकर्स मिठाइयाँ खाते थे, मारियो पुज़ो का नावल सुनाया करते थे गॉडफादर, कीचड़ जो है, गन जो है इमरान खान की सरबराही में नवाज शरीफ के ऊपर उछाल रहे थे, उन दिनों में भी नवाज शरीफ ने कहा था कि मैं अपना मामला अल्लाह पे छोड़ता हूँ। अहमद अकील रूबी एक शायर थे और उन्होंने एक दफ़ा कहा था कि उसकी हर बात सुनी अनसुनी कर दे रूबी, तेरा दुश्मन तेरी इस बात से मर जाएगा। नवाज शरीफ ने हकीकत में इस शेर के ऊपर अमल किया और उसने अपने जो तनकीद करने वाले थे, जो उनके मुखालफीन थे, उनकी हर बात को सुनी अनसुनी किया और अभी तक भी वो इसी फार्मूले पर अमल कर रहा है। और जिस दिनों में पनामा को लेकर मखसूस टीवी चैनल्स के मखसूस टीवी एंकर्स मिठाइयाँ खाते थे और उनको कभी मारियो पुज़ो का नावल सुनाया करते थे गॉडफादर, और कभी बताया करते थे कि जनाब सिसिलियन माफिया क्या होता है, जिस ज़माने में वो ये सारे का सारा कीचड़ जो है, गन जो है इमरान खान की सरबराही में नवाज शरीफ के ऊपर उछाल रहे थे, उन दिनों में भी नवाज शरीफ ने कहा था कि मैं अपना मामला अल्लाह पे छोड़ता हूँ। और फिर हमने ये देखा कि 5 साल के अरसे में आज वही सारे के सारे लोग जो शर्मिंदा हुए बैठे हैं, और नवाज शरीफ जो है वो आज भी खामोश है, आज भी बात होती है वो बात नहीं करते, और आलम ये है कि वो तो किसी को इंटरव्यू देने के लिए भी तैयार नहीं है, उसके लिए भी इसाहतदार को, शहबाज शरीफ को आगे कर देते हैं। तो नवाज शरीफ ने ये साबित किया पहले एक दफ़ा, जो वीर शकीलुर रहमान जंग अखबार के मालिक हैं, उनको ये साबित किया था कि कोई अखबार किसी को ना लीडर बना सकता है, ना किसी लीडर को ख़त्म कर सकता है। और आज नवाज शरीफ अपने रवैये से ये साबित कर रहे हैं कि सारा मीडिया मिलकर भी उनके पीछे पड़ा रहे तो आवाम के साथ उनकी जो मोहब्बत है वो उसको ख़त्म नहीं कर सकता है। और अगर सारा मीडिया मिलकर इमरान खान को उठाने की कोशिश करता रहे और अगर अल्लाह को मंजूर ना हो तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो ये बात तो हमारे और आपके सामने आज साबित होती हुई नज़र आती है। तो एक बात तो ये बड़ी वाज़ेह करनी थी कि ये तमाम जो छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा जो मीडिया पर्सन है वो सर तोड़ कोशिश कर चुका है, अपने सर धड़ की बाजी लगा चुका है कि उसे एक इंटरव्यू मिल जाए, और नवाज शरीफ ने किसी एक को भी एक भी इंटरव्यू नहीं दिया है। और यही वजह है कि आज जब मरियम नवाज़ जलसे जुलूस के लिए निकली हैं, रैलियों में निकली हैं, और नज़र आता है कि जनाब वो क्या कर देंगी कि कहते थे कि जनाब ये बाहर कैसे निकलेंगे, ये लोगों में जाएंगे कैसे, इनको तो लोग जो हैं वो सवाल करेंगे, इनको आईना दिखाएंगे। और आज आलम यह है कि मरियम नवाज़ जहाँ खड़ी होती हैं वहाँ जलसा हो जाता है, क्योंकि वो एक बड़े शख्स की, एक कीमती शख्स की बेटी हैं, और उसने भी अपने बाप के साथ मिलकर वही कुछ सहा है जो कि इस मुआशरे ने, इस हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, कि जिसकी दाग बेल जनरल मुशर्रफ ने डाली थी, और उसका बुनियादी मकसद भी यही था कि वो दो पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि जिन्होंने मिसाक़े जमहूरियत किया था और ये तय किया था कि हम एक दूसरे की हुकूमत नहीं गिराएंगे, उनके इस मिसाक़े जमहूरियत के ख़िलाफ़ परवेज़ मुशर्रफ ने इमरान खान को खड़ा कर लिया था, जो इन दोनों को दुश्मन तराजी करता था, इन दोनों को गालियाँ निकालता था, और पीपल्स पार्टी का एक बड़ा वोट बैंक जो है वो फिर PTI की तरफ चला गया था। तो मैं बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बड़ी जालिम शय है। जिन तरह में प्रिंट मीडिया ही था, सिर्फ ये 90s की बात कर रहा हूँ, और हम जैसे साथी जो प्रिंट मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं और वो उसमें काम करते थे, उस ज़माने में हमने ये देखा था कि चौधरी शुजात हुसैन बहुत बड़े लीडर लोगों को लगा करते थे। चौधरी शुजात हुसैन के नाम की लीडें छपा करती थी, क्योंकि वो कभी वज़ीर दाखिला रहे, कभी वो और अहदों पे मुतमक्किन रहे, नवाज शरीफ के मोतमद ख़ास रहे, फिर वो वज़ीर आज़म भी बन गए थे एक मौके पर, निज़ाम वज़ीर आज़म। लेकिन प्रिंट मीडिया में जब किसी पॉलिटिकल लीडर की
بہت بڑی خبر چھپتی تھی، لیڈ چھپتی تھی، تو لوگ سمجھتے تھے کہ یہ پتہ نہیں کتنا بڑا لیڈر ہے. لیکن تب جرنلسٹ جو ہیں وہ یہ نہیں بتایا کرتے تھے کہ چودھری شجاعت حسین کو تو آدھا گھنٹہ تسلسل سے بات کرنا بھی نہیں آتی، ان کی تو باتوں کو سمجھنا بہت مشکل ہے. تو جب الیکٹرانک میڈیا آیا تو الیکٹرانک میڈیا نے بڑے بڑے یہ جو بت تھے ان کو ایکسپوز کر دیا سیاست کے اندر. مثال کے طور پر اس میں غلام مصطفیٰ کھر جیسا آدمی بھی آپ ڈال لیں، اس میں چودھری شجاعت حسین ڈال لیں، اس میں ایون چودھری پرویز الہی کو ڈال لیں، اور اس میں یہ جو شیخ رشید ہے اس کی دشنام ترازیاں اور اس کی گالم گلوچ ڈال لیں. تو الیکٹرانک میڈیا نے لیڈرز کو، سیاستدانوں کو عوام کے سامنے یوں کہیے ننگا کر دیا. جب لوگوں نے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر چودھری شجاعت حسین کو سنا تو انہوں نے کہا یہ ہے چودھری شجاعت حسین جس کا اتنا بڑا نام تھا، جو سمجھا جاتا تھا پورے پنجاب کی سیاست کو کنٹرول کرتا ہے، اس سے تو ڈھنگ سے دو جملے نہیں بولے جاتے ہیں، یہ کیسا سیاستدان. تو اس نے الیکٹرانک میڈیا نے ایکسپوز کر دیا تھا بڑے بڑے سیاستدانوں کو. تو جس طرح سے الیکٹرانک میڈیا نے سیاستدانوں کو ایکسپوز کیا تھا، اسی طرح سے سپریم کورٹ کی لائیو ٹرانسمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کو ایکسپوز کر دیا. اور آج جو لوگ یہ ڈھنڈورا پیٹنا چاہتے ہیں کہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا، جو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ میں جسٹس منیر کی کہیں سے روح آ گئی ہے، جو کہتے ہیں آرٹیکل 17 کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہو گئی ہے، جو کہتے ہیں کہ سیاسی فیصلہ آنا چاہیے تھا، جب ان سے سوال ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء وہاں پر اپنا کیس ثابت نہیں کر سکے تھے، 2 دن تک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ انہیں موقع دیتے رہے، ان سے بار بار پوچھتے رہے کہ بھائی کوئی کاغذ تو دکھا دو جس کے اوپر ہم آپ کے حق میں فیصلہ کریں، تو پھر وہ تمام حلقے اپنا منہ اپنی بغلوں میں، اپنی کوہنیوں میں چھپاتے نظر آتے ہیں. کیونکہ الیکٹرانک میڈیا نے، لائیو ٹرانسمیشن نے اور اسکرین نے اور تصویر نے جس طرح سے سیاستدانوں کو، چودھری شجاعت حسین کو ایکسپوز کیا تھا، اسی طرح سے آج لائیو ٹرانسمیشن نے لطیف کھوسہ کو اور علی ظفر کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ وہ جو کہ بہت بڑے بڑے وکلاء کے طور پہ نظر آتے ہیں، بھاری بھاری فیسیں لیتے ہیں اس نام کے اوپر کہ ہم بڑے بھاری وکیل ہیں، ان کو سپریم کورٹ کے سامنے پتہ چلتا ہے کہ پراپر اپنا کیس پریزنٹ کرنا بھی نہیں آتا ہے. تو یہ پریزنٹیشن جو ہے یہ کسی بھی وکیل کی شان ہوتی ہے. ان کے مقابلے میں آپ مخدوم علی خان کو دیکھیے، آپ اسی طرح سے اٹارنی جنرل کو دیکھیے عثمان عوان صاحب کو کہ کتنا آرٹیکولیٹ ہو کر وہ اپنا کیس پلیڈ کرتے ہیں اور اپنی مرضی سے کورٹ کو جس طرف چاہیں لے کر جاتے ہیں. لیکن افسوس ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے وہ جنگ جو عمران خان سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر جیتے ہوئے تھے، اسے انہوں نے لائیو ٹرانسمیشن میں ہار دیا. شکریہ.